वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ या उमर अयूब मुल्क के नए चीफ एग्जीक्यूटिव के चुनाव के लिए कागजात नामजदगी जमा। शहबाज शरीफ के कागजात इसहाक डार, खुर्शीद शाह, हनीफ अब्बासी, अता तारड़, एहसन इकबाल, ख्वाजा आसिफ और दीगर ने सेक्रेटरी कौमी असम्बली के पास जमा कराए। उमर अयूब के 4 कागजात नामजदगी बैरिस्टर गोहर, असद कैसर, लतीफ खोसा, आमिर डोगर, अली मोहम्मद और दीगर ने जमा कराए। वज़ीर आज़म का इलेक्शन कल दिन 11 बजे कौमी असम्बली में होगा। कामयाबी के लिए 169 वोट दरकार। अददी अक्सरियत को सामने रखते हुए बज़ाहिर शहबाज शरीफ की कामयाबी का रास्ता साफ। वज़ीर आज़म की तकरीब हल्फ बर्दारी दोपहर 3 बजे ऐवान सदर में होगी। आर्मी चीफ, निगरान वज़ीर आज़म, चेयरमैन सेनेट, स्पीकर कौमी असम्बली, गवर्नर्स और वज़ीर आला शिरकत करेंगे। सदर मुमलिकत के लिए आसिफ अली जरदारी और महमूद खान अचकजई में मुकाबला। कागजात नामजदगी जमा। आसिफ अली जरदारी के कागजात फारूक एच नाइक ने इस्लामाबाद और मुराद अली शाह ने सिंध हाई कोर्ट में जमा कराए। सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल ने महमूद खान अचकजई को अपना सदारती उम्मीदवार नामजद कर दिया। उमर अयूब, आमिर डोगर और लतीफ खोसा ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट में कागजात नामजदगी जमा कराए। सदारती इलेक्शन 9 मार्च को होगा। पोलिंग पार्लियामेंट हाउस और 4 सूबाई असम्बलियों में होगी। पीटीआई का नुमाइंदा बनने के बाद महमूद अचकजई खुद को कौम परस्त नहीं कह सकते। बिलावल भुट्टो का तंज। कोयटा में न्यूज कॉन्फ्रेंस में कहा कि कोई एक जमात बलूचिस्तान के मसाइल हल नहीं कर सकती। कोशिश करेंगे अपने मंशूर में जिन कामों का वादा किया उन पर बलूचिस्तान में अमल करके दिखाया जाए। डेवलपमेंट, डेटरेंस और डायलॉग पॉलिसी के जरिए दहशतगर्दों का मुकाबला करेंगे। मुल्क को कौमी मुफाहमत की जरूरत है। कोशिश होगी बलूचिस्तान के अवाम को मजीद कुर्बानियां ना देना पड़े। मिसिंग पर्सन समेत तमाम मसाइल हल करने की कोशिश करेंगे। महमूद अचकजई की नामजदगी का मकसद पूरे मुल्क को इकट्ठा करना है। असद कैसर की पार्लियामेंट हाउस में मीडिया से गुफ्तगू। मुबैना धांधली के खिलाफ मुल्कगीर अलायंस बनाने का ऐलान। बोले कि हमने बड़ा प्लान बना लिया, अवाम की अदालत में जाएंगे, धांधली के खिलाफ तमाम कुव्वतों को इकट्ठा करेंगे। आइन की बालादस्ती, कानून की हुक्मरानी और अदलिया की आज़ादी के लिए मिलकर जदोजहद की जाएगी। जाली मैंडेट वाली हुकूमत को कभी तस्लीम नहीं करेंगे। पुराना ताल्लुक है, उम्मीद है आप हमें सपोर्ट करेंगे। सुन्नी इत्तेहाद के सदारती उम्मीदवार महमूद अचकजई वोट मांगने मौलाना फजलुर रहमान के घर पहुंच गए। दोनों रहनुमाओं का मुल्क की सियासी सूरत हाल पर तबादला ख्याल। वोट के सवाल पर मौलाना बोले कि पार्टी से मुशावरत करके जवाब दूंगा। सदारती उम्मीदवार के कागजात नामजदगी जमा करवाने के मौके पर सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के लतीफ खोसा और चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट जस्टिस आमिर फारूक में दिलचस्प जुमलों का तबादला। चीफ जस्टिस ने पूछा, खोसा साहब आप अपना पूरा नाम क्या लिखते हैं? लतीफ खोसा बोले कि मेरी पार्टी चाहती है कि मैं अपने नाम के साथ सरदार लिखूं। लतीफ खोसा ने कहा, हम तो समझे थे आप अपने चैम्बर में बुलाकर चाय पिलाएंगे। चीफ जस्टिस ने कहा कि आपको चाय भी पिला देंगे। नौमंतखब वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर ने हल्फ उठा लिया। गवर्नर हाजी गुलाम अली ने हल्फ लिया। अरकान असम्बली और सरकारी अफसरान की शिरकत। अली अमीन गंडापुर ने खैबर पख्तूनख्वा में भर्तियों पर पाबंदी लगा दी। कहा, रमजान मुबारक में अवाम को रिलीफ देंगे, ज़ख़ीन अंदोज़ों से सख्ती से निपटेंगे, हर एक अपना क़िबला दुरुस्त कर ले। अली अमीर गंडापुर की तकरीर से पार्टी गाइडलाइंस का पता चलता है। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह की मीडिया से गुफ्तगू। कहा, इंतखाबात में धांधली पर पीपल्स पार्टी को भी तहफ़्फ़ुज़ात हैं। बिलावल भुट्टो इस हवाले से बयान भी दे चुके। एक सवाल पर बोले कि सिंध में पहले ही बाइख्तियार बल्दियाती हुकूमतें मौजूद हैं। नून लीग का MKM से मुआहदा शायद पंजाब के लिए है। खैबर पख्तूनख्वा असम्बली में दहशतगर्दी और गुंडागर्दी का मुजाहरा किया गया। सोबिया शाहिद ही नहीं, पूरे सूबे के अवाम की तौहीन की गई। रहनुमा नून लीग अमीर मकाम की प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा, खातून रुकन से बदतमीजी के वाक़े की तहकीकात की जाए। थाने में दरखास्त दे दी है, FIA में भी जाएंगे। अली अमीन धमकियों के बजाय मुआशी प्लान दें। सोबिया शाहिद की शहबाज शरीफ से मुलाकात।
صدر نون لیگ کی صوبیہ شاہد سے بدتمیزی کے واقعے کی مذمت، ملوث عناصر کی گرفتاری کا مطالبہ۔ پیپلز پارٹی کے سرفراز بگٹی وزیر اعلیٰ بلوچستان منتخب۔ 41 ارکان اسمبلی نے رائے شماری میں اعتماد کا اظہار کیا۔ جے یو آئی اور نیشنل پارٹی کے ووٹنگ کا بائیکاٹ۔ ایوان سے خطاب میں کرتے ہوئے کہا کہ وزیر اعلیٰ نے گورننس، دہشت گردی اور موسمیاتی تبدیلی کو بلوچستان کے بڑے چیلنجز قرار دیا۔ کہا کہ شہریوں کی جان و مال اور صوبے کے انفراسٹرکچر کو نقصان پہنچانے کی اجازت کسی کو نہیں دی جا سکتی۔ ہر کسی سے بات کرنے کو تیار ہے، لیکن تشدد کا راستہ اختیار کرنے والوں کے خلاف ریاست اپنی ریٹ قائم کرے گی۔ 9 منتخب وزیر اعلیٰ نے عہدے کا حلف اٹھا لیا۔ تقریب حلف برداری میں بلاول بھٹو بھی موجود تھے۔ مبینہ دھاندلی کے خلاف پی ٹی آئی کے مختلف شہروں میں احتجاجی مظاہرے۔ لاہور میں کارکن جی پی او چوک پر جمع ہوئے۔ دفعہ 144 کی خلاف ورزی پر شہزاد فاروق، حافظ ذیشان سمیت متعدد کارکن زیر حراست۔ کراچی میں پریس کلب کے باہر احتجاج۔ راولپنڈی، سرگودا، ملتان اور دیگر شہروں میں بھی کارکنوں نے مبینہ دھاندلی کے خلاف آواز بلند کی۔ غیر سرکاری تنظیم افسوس نے عام انتخابات 2024 کی شفافیت اور دھاندلی کے حوالے سے رپورٹ جاری کر دی۔ شفاف انتخابات کے حوالے سے ہر 5 میں 3 پاکستانیوں نے انتخابات کو شفاف قرار دیا۔ سروے کے مطابق 58% پاکستانیوں نے الیکشنز کو شفاف اور منصفانہ قرار دیا۔ دھاندلی سے متعلق سوال پر 39% پاکستانیوں نے کہا کہ دھاندلی ہوئی۔ کل کے سیاسی حریف آج حریف بن گئے۔ پشتونخوا ملی عوامی پارٹی کے سربراہ، سنی اتحاد کے صدارتی امیدوار بانی پی ٹی آئی ماضی میں محمود خان اچکزئی کی پالیسیوں کو ہدف تنقید بناتے رہے، نقلیں اتار کر مذاق بھی اڑایا۔ اب آصف علی زرداری کے مقابلے میں خود صدارتی امیدوار نامزد کر دیا۔ کابینہ کا حصہ بننے کا فیصلہ مسلم لیگ نون پر چھوڑ دیا ہے۔ ایم کیو ایم نے کسی سے کوئی وزارت نہیں مانگی۔ ایم کیو ایم کے سینئر ڈپٹی کنوینر مصطفیٰ کمال کی سنو نیوز کے پروگرام نیوز بیٹ ود پارس جہانزیب میں گفتگو۔ نون لیگ کے ساتھ کیے سمجھوتے کو خراب نہیں کرنا چاہتے۔ آصف زرداری کو صدر کا ووٹ دینے کا فیصلہ نہیں کیا۔ مصطفیٰ کمال کا انٹرویو آج رات 10 بجے نشر ہوگا۔ سینٹ کی 6 خالی نشستوں پر الیکشن کا شیڈول جاری۔ اسلام آباد کی 1، سندھ کی 2 اور بلوچستان کی 3 نشستیں شامل۔ امیدوار آج سے کاغذات نامزدگی حاصل کریں گے۔ ایوان بالا کی خالی سیٹوں پر پولنگ 14 مارچ کو ہوگی۔ سینیٹرز کے مختلف ایوانوں کے ممبر منتخب ہونے کی وجہ سے سیٹیں خالی ہوئیں۔ پنجاب میں صحت کے نظام کی اصلاح اور اپ گریڈیشن کا فیصلہ۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف کی زیر صدارت 3 گھنٹے طویل خصوصی اجلاس میں شہری اور دیہی مراکز صحت کی مرحلہ وار اصلاحات کی منظوری دی گئی۔ مریم نواز نے کہا کہ پنجاب کے ہر شہری کو علاج کی بہترین سہولتیں فراہم کرنا میرا عزم ہے۔ کینسر کے علاج کے لیے خصوصی اسپتال بنانے کا اعلان۔ بنیادی مراکز صحت پر ماں اور بچے کی صحت پر خاص توجہ دینے کی ہدایت۔ ستھرا پنجاب اسکیم کے تحت پنجاب کی صفائی مہم بھی شروع۔ گوادر میں بارشوں کے بعد معمولات اب تک بحال نہ ہو سکے۔ گلی محلوں اور اسکولوں میں اب تک پانی موجود۔ نواحی قصبوں میں لوگوں نے پہاڑوں پر پناہ لے لی۔ گوادر ایئرپورٹ فلائٹ آپریشن کے لیے ایک بار پھر بند۔ بلوچستان کے بیشتر اضلاع میں بارشوں اور برف باری سے صورتحال ابتر۔ قومی شاہراہوں پر ٹریفک کی روانی متاثر۔ پی ڈی ایم میں رپورٹ کے مطابق گوادر، خاران اور کیچ میں 60 سے زائد مکانات کو نقصان پہنچا۔ سڑکیں اور پل بھی متاثر۔ خاران میں مکان کی چھت گرنے سے 3 بچے جاں بحق۔ متاثرہ علاقوں میں پاک فوج اور پی ڈی ایم کی امدادی سرگرمیاں جاری۔ پشاور اور سوات سمیت خیبر پختونخوا کے مختلف علاقوں میں بارشوں کے باعث چھتیں گرنے کے واقعات سامنے آئے۔ 10 افراد جاں بحق، کئی زخمی ہوئے۔ صوبے میں حالیہ بارشوں سے اموات کی تعداد 20 ہو گئی۔ نوتھیا میں باڑے کی چھت گرنے سے 15 مویشی ملبے تلے دب گئے۔ خیبر پختونخوا کے بالائی علاقوں میں شدید برف باری سے نظام زندگی مفلوج۔
लैंड स्लाइडिंग के बायस शाहराह कराकरम मुख्तलिफ मकामात पर बंद। रेस्क्यू टीमों ने मालम जब्बा और कागान में फंसे लोगों को निकाल लिया। एबटाबाद और गलियात में राब्ता सड़कें बंद, बिजली की फराहमी मुअत्तल। आजाद कश्मीर के कई इलाकों में बर्फबारी और बारिश। पी चनासी रोड, वादी नीलम, वादी लीपा में हर तरफ बर्फ ही बर्फ। लाहौर समेत पंजाब के कई शहरों में बारिश और यालाबारी। लाहौर में दिन भर धूप छांव का खेल जारी रहा। फैसलाबाद में भी तेज बारिश के साथ ओले पड़े। इस्लामाबाद और रावलपिंडी में गहरे बादलों का बसेरा। वक्फे वक्फे से होने वाली बारिश ने मौसम सर्द कर दिया। डस्का में मूसलाधार बारिश से जल थल एक हो गया। जलालपुर, भटिया, पिंडी खेप, ननकाना साहिब समेत पंजाब के मुख्तलिफ शहरों में भी काली घटाएं बरसी। रमजान मुबारक से पहले मुनाफाखोर मुतहरिक। अशियाए ज़रूरिया की कीमतों में कमी के बजाय मुसलसल इजाफा। प्याज, अदरक, लीमू और लहसुन को पर लग गए। दुकानदारों के मुताबिक कीमतों में इजाफे की वजह तलब और रसद में बढ़ता फर्क है। सियासी मुबस्सिरीन का कहना है कि माह सयाम में सस्ती अशिया की फराहमी सूबाई हुकूमतों के लिए किसी चैलेंज से कम नहीं। और अजीम सूफी बुजुर्ग हज़रत लाल शहबाज कलंदर के उर्स की 3 रोज़ा तकरीबात का आज आखिरी रोज। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह की मज़ार पर हाजिरी, फूलों की चादर चढ़ाई।